हालेलुया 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 प्रेज लॉर्ड। खुदावंद लश्करों के खुदा, आसमानी बुजुर्ग खुदा, आज रात तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह नासरी के ज़िंदा नाम के वसीला से बुजुर्ग आसमानी बाप तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, क्योंकि तू ही भला और ज़िंदा खुदा है। तूने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपने इकलौते बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह को सलीब पर आने दिया, ताकि जो कोई यीशु मसीह पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। बुजुर्ग खुदा, आज रात देख इस दुआया मसबा पर फिर खुदा तेरे पाक और मुकद्दस चरणों में खुदा झुकता तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ खुदा। और तमाम तर खुदा अपने मसीह बहनों भाइयों को खुदा, तमाम दुनिया भर में मुकद्दसों को खुदा, और दुनिया भर की तमाम कौमों को भी तेरे कदमों में लाता हूँ खुदावंद ज़िंदा खुदा, और तेरी कसरत की बरकत और सलामती मांगता हूँ खुदा। तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा नाम से खुदा, आज रात मिन्नत करता हूँ अपने लोगों को बरकत दे खुदा, तू सलामती बख्श खुदा। तेरी मिन्नत करता हूँ तमाम मसीहों के लिए खुदा, कादर मतलब खुदा, तमाम कलीसिया पाकिस्तान के लिए बरकत चाहता हूँ, मिनिस्ट्रियों के लिए बरकत चाहता हूँ, तेरे खादमों के लिए बरकत चाहता हूँ खुदा, तमाम तर परस्तारों के लिए खुदा, अज़ीज़ बहनों और भाइयों के लिए खुदा जो तेरे परस्तार हैं। मैं तेरी कसरत की बरकत मांगता हूँ खुदा, और तेरे रूह कुद्स के वसीला से खुदा तेरे लोग खुदा तेरी खिदमत करते रहें, तुझे जलाल देते रहें खुदा। मैं तेरी मिन्नत करता हूँ तमाम खादमों के लिए जो खुदावंद तेरे पाकिस्तान में काम कर रहे हैं खुदा, तू बरकत दे खुदा, और हर रोज़ खुदावंद तू फल दे अपने खादमों को खुदा। तेरे खादमों के वसीला से खुदा दुनिया भर में और तमाम कलीसिया पाकिस्तान में खुदा हर रोज़ खुदावंद हज़ारों लोग खुदावंद तुझे कबूल करने वाले हों खुदा, बल्कि गैर कौमों में से भी खुदा लोग तुझे कबूल करें और तुझे इज़्ज़त और जलाल मिले। आज रात दरख्वास्त है इस दुआया मसबा पर, देख यहाँ तू मौजूद है खुदा, तेरे कदमों में हूँ खुदावंद ज़िंदा खुदा, और तेरी कसरत की बरकत मांगता हूँ खुदा तेरे लोगों के लिए खुदा। मैं तेरी मिन्नत करता हूँ खुदावंद ज़िंदा खुदा, तमाम मिनिस्ट्रियों को बरकत दे, तमाम कलीसियाओं को बरकत दे खुदा, जो तुझे जलाल जलाल और जलाल मिले खुदावंद ज़िंदा खुदा। तू ऐसा करने की कुदरत रखता है, क्योंकि तेरे कलाम में लिखा है तू किसी की हलाकत नहीं चाहता, बल्कि ये चाहता है खुदा कि सब की तौबा तक नौबत पहुँचे खुदावंद ज़िंदा खुदा। मैं उन तमाम मसीह बहनों भाइयों के लिए खुदा आज रात तेरी मिन्नत करता हूँ जिन्होंने अब तक तुझे कबूल नहीं किया खुदावंद, आज रात तेरे हुजूर दरख्वास्त है इस दुआ के वसीला से खुदावंद ज़िंदा खुदा, ज़िंदगियाँ टूटें खुदा, हर तरह के सख्त दिल टूट जाएं खुदा के बेटे यीशु मसीह के ज़िंदा नाम से, और तुझे इज़्ज़त और जलाल मिले खुदा, ज़िंदगियाँ तुझे दें खुदावंद, तुझे अपना मनंजी और निजात दहिंदा कबूल करे मेरे नासरी। है खुदावंद ज़िंदा खुदा, तेरी मिन्नत करता हूँ तेरे अजीब और जलाली काम हो खुदा। मैं तेरी मिन्नत करता हूँ इस दुआ के वसीला से खुदावंद ज़िंदा खुदा, घरानों ख़ानदानों में अजीब और जलाली काम कर खुदा, तेरी शिफा देने वाली कुदरत खुदा घरानों ख़ानदानों में खुदा ठहर जाए खुदा। तेरे पाक और मुकद्दस लहू को मांगता हूँ खुदा ज़िंदगियों में खुदा। है बाप यीशु नाम के वसीला से खुदा अपने लोगों को हर तरह की बीमारियों से रिहाई बख्श दे खुदा। मैं हर तरह की बीमारियों के ख़िलाफ़ यीशु मसीह के ज़िंदा लहू को मांगता हूँ। हर तरह की नापाक तसीरों बीमारियों खुदा के बेटे यीशु के ज़िंदा नाम से इन ज़िंदगियों से रिमूव हो जाओ। कादर मतलब खुदा, ये दुआ कानों में सुनते ही तेरी अजीब और जलाली कुदरत खुदा ज़िंदगियों में घरानों में काम करना शुरू करे खुदा। तुझे जलाल मिले खुदा, सारा जलाल यीशु नाम को मिले। है बाप तेरा शुक्र हो, तू ऐसा करने की कुदरत रखता है। तेरी मिन्नत करता हूँ खुदा, अपने लोगों को तमाम तर बीमारियों से रिहाई बख्शे। अबलीस और शरीर के हाथों जो जुल्म उठा रहे हैं वो खुदा के बेटे यीशु मसीह के ज़िंदा नाम से आज़ाद हों, आज़ाद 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 हों खुदा के बेटे यीशु के ज़िंदा नाम से।
اے باپ ہر طرح کی کینسر کی بیماریاں تیرے لوگوں کی زندگیوں سے جاتی رہیں خدا، ہر طرح کی خداوند خدا گردے کی بیماریاں جاتی رہیں خدا، دل کی بیماریاں جاتی رہیں خدا، ہر طرح کی شوگر کو خدا یسوع نام سے ریموو کرتا ہوں خدا تیرے لوگوں کی زندگیوں سے۔ اے باپ دنیا بھر میں خداوند زندہ خدا، تمام ملکوں میں خدا، جہاں کہیں خدا تیرے لوگ بستے ہیں جو تیرے یسوع نام کو خداوند زندہ خدا پوجتے ہیں خدا، اے باپ یسوع نام کے وسیلہ سے خدا عجیب اور جلالی کام ہوں خدا۔ میں تیری منت کرتا ہوں دنیا بھر میں خدا یسوع کے زندہ نام سے خدا تیرے معجزات ہوں خدا۔ تیری منت کرتا ہوں اس دعا کے وسیلہ سے جو آج رات تیرے مذبح پر کی جا رہی ہے خدا، تو اس دعا کے وسیلہ سے خدا زندگیوں کو بدل خدا، بیماریوں کو ریموو کر خدا، خاندانوں میں سے ہر طرح کے لڑائی جھگڑے نفرتیں جاتی رہیں، بدعتیں بغض نشہ بازی جاتی رہے خدا۔ تیری منت کرتا ہوں جہاں جہاں تیرے لوگ بستے ہیں خدا تو اپنے لوگوں کی حفاظت کر، اپنے لوگوں کو چھٹکارا بخش خدا۔ میں ان تمام ملکوں میں خداوند زندہ خدا جہاں تیرے لوگوں کو ستایا ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے، جہاں قتل و غارت کیا جا رہا ہے خدا، تیری منت کرتا ہوں تیرے پاک فرشتے تیرے لوگوں کی حفاظت کریں خدا، ان کے جان و مال کی حفاظت کریں، اور تیرا روح القدس خدا ان کے ایمان کو خدا اور مضبوطی بخشے خدا، کہ یسوع نام پر ہمیشہ قائم رہیں خدا، یسوع کے زندہ نام کو ہمیشہ مبارک کہتے رہیں۔ اے باپ تیرا شکر ہو خدا، میں دنیا بھر کے تمام ملکوں میں خدا تیرے لوگوں کے لیے برکت اور سلامتی کی دعا مانگتا ہوں خدا۔ آج رات خدا تیری منت کرتا ہوں چھونا برکت دینا خدا، شفا کا کام ہو خدا، تیری بحالی کا کام ہو خدا، تیری نجات کا کام ہو خدا، زمین کی انتہا تک یسوع نام پہنچے، انجیل کی خوشخبری پہنچے خدا، زمین کی انتہا تک خدا۔ تیری منت کرتا ہوں تو جو جلد آسمانوں سے آنے والا ہے، میرے ناصری اپنے لوگوں کو تیار کر خداوند، برکت دے خدا، ہر روز خداوند تو اپنے لوگوں کو نئی قوت اور تازگی بخش خدا۔ تیری منت کرتا ہوں اپنے ملک کے تمام تر خداوند زندہ خدا علاقوں میں خدا جہاں جہاں تیرے لوگ بستے ہیں خداوند تو وہاں وہاں خدا تیرے روح القدس کی بیداری کو مانگتا ہوں، دنیا بھر میں بھی خدا تیرے روح القدس کا ریوائول چاہتا ہوں خدا۔ قادر مطلق خدا تو برکت دے اور کثرت سے خدا اپنے لوگوں کو اپنے خادموں کو اپنے جلال کے لیے دنیا بھر میں استعمال کر۔ تیرے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے زندہ نام کے وسیلہ سے سب کچھ چاہتا اور مانگتا اور ایمان سے پا لیتا ہوں، آمین۔